जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में जी आया नू खुश आमदीद। और मेरी आवाज़ की चहक देख के आपको पता चल गया होगा, एक बार फिर से मेरा रब मौका दे रहा है कि मैं आप लोगों के साथ दुआओं की साथ का वक्त जो है शेयर कर सकूं। और ज़रूरत है क्योंकि कुछ सितारे ऐसे हैं जो बहुत सारे जगहों पे पंगा करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मार्स और सन की पोजीशन इतनी मज़े की इस वक्त में नहीं है। तो आप लोगों को यहीं पे दुआओं की शदीद ज़रूरत है। और आप लोगों को ये तो मेरा पता ही है कि मैंने आपको पाकिस्तान का टाइम ज़ोन देना होता है। नए जॉइन करने वालों को खुश आमदीद, जी आया नो। अभी मैं आपको शेयर करूंगी थोड़ी सी देर में कि इसकी साइंस क्या है। ठीक हो गया जी। चाँद एक इम्पॉर्टेंट सितारा है हमारी आसमानी ज़ोडिएक का। चाँद 52 आवर्स के बाद अपनी पोजीशन को बदल लेता है, चेंज कर लेता है। जब ये सफ़र करता हुआ 11 घरों के बाद अपने इस हाउस में पहुंचता है, यानी बुर्ज टॉरस के अंदर जब पहुंचता है, इसको वहाँ पे एग्ज़ॉल्टेशन होती है, इसका शर्फ़ी हालत इसकी शुरू होती है, इसकी पैम्परिंग होती है। तो उस ये 2 आवर्स की प्रोसेस होते हैं, जैसे आपकी गाड़ी वर्कशॉप में जाती है और उसकी एक-एक चीज़ को क्लीन किया जाता है। तो चाँद क्योंकि बहुत सफ़र करके आ रहा होता है, किसी सितारे में वीक होता है, किसी हाउस में ये जाके थोड़ा डाउन हो जाता है। तो जब ये सफ़र करता हुआ यहाँ पहुँचता है ना, तो यहाँ पे वो जो 2 आवर्स का प्रोसेस होता है चाँद की खिदमत का, वो उसको हम दुआओं की साथ में कहते हैं कि मैं ये मोमेंट्स दिन में कई बार गुज़रते हैं। और ये मोमेंट्स दिन में पकड़ने यूँ आप लोगों के लिए भी मुश्किल है या मेरे लिए भी बताने आसान नहीं है। ये आसान टास्क नहीं है। आपने अपने बुज़ुर्गों से सुना है कि हर वक्त मुंह से खैर की बात निकालो, कोई वक्त कबूलियत का वक्त हो सकता है। ये हमने सुना है, कॉमनली जुमला हमारे कानों में से गुजरा है हमारे बड़ों की वजह से। और इसी तरह आपने देखा है कुछ नमाज़ों को, कुछ इबादतों पे फजीलत है, कुछ रातों को, कुछ रातों की इबादतों पे फजीलत है। तो इसी तरह ये टाइम भी ऐसे ही है। मैंने बहुत तनकीद का सामना किया है कि एक एस्ट्रोलॉजर कैसे दुआओं का वक्त बता सकता है। तो डॉक्टर तो नहीं बताएगा ना दुआओं का वक्त, वो तो दवा का वक्त बताएगा। दुआओं का वक्त तो एस्ट्रोलॉजर ही बता सकता है। तो अपनी अपनी रिसर्च है। अगर आप कामयाब नहीं हुए, अल्लाह पाक ने हमें सुरखरू कर दिया। और जितनी दुनिया दुआ मांगती है और मैं उसके सदक़े बख्शी जाऊं अगर, तो मेरा सफ़र अल्लाह पाक आसान कर देंगे। तो मैं तो इस नीयत से भी, लालच से भी करती हूँ कि मांगेंगे आप लोग, भला हमारा भी होता जाएगा। आपके लिए तो अल्लाह पाक ने पता नहीं किसको कैसे रंग लग जाए, कैसे किसी को वक्त लग जाए। तो ये है पाकिस्तान का जो मकामी वक्त है, 1 अक्टूबर है ऑफिस का टाइम है, लेकिन मैं आप लोगों से हमेशा ये बात कहती हूँ, मैं आपसे शेयर करूँगी पाकिस्तान का मकामी टाइम। मेरे बहन भाई जिस जिस मुल्क में रहते हैं, आपने इस टाइम को अपने टाइम ज़ोन पे ट्रांसफ़र कर लेना है। तो आपने मेरे टाइम पे नहीं रहना, आपने इस टाइम को अपने टाइम ज़ोन पे ट्रांसफ़र कर लेना है। तो पाकिस्तान की है 1 अक्टूबर, 1 अक्टूबर है। सुबह 9:37 पे ये वक्त शुरू हो जाता है। ठीक है ना, मैं ज़रा दोबारा निकालूं। सुबह 9:37 पे ये शुरू हो जाता है और ये ख़त्म हो जाएगा 11:17। 11:17 पे ख़त्म हो जाएगा। एएम का टाइम है। हम एक बारी फिर रिपीट कर दूं आप लोगों को। 1 अक्टूबर है और पाकिस्तान का टाइम है, जो स्टार्टिंग टाइम है वो है 9 और जो है ख़त्म हो जाएगा 11 यानी एएम पे ये ख़त्म हो रहा है। 9:37 1 अक्टूबर सुबह के वक्त शुरू हो रहा है और 11:17 यानी 17 पे ये ख़त्म हो जाएगा। 3 बार मैंने रिपीट किया है, आप लोग इसको रिवाइंड करके बिल्कुल सुन सकते हैं। सुबह का वक्त है, अल्लाह को मांगना अच्छा लगता है,
آپ اسکول میں ہیں، آپ آفس میں ہیں، آپ سجدے کی وہ نہیں ہیں حالت میں، کام کی مجبوری ہے، رب شہرک کے پاس ہے. بس مانگیے اس وقت میں ان سے جو جو مانگنا چاہتے ہیں، اپنی خیر، اپنے پیاروں کی خیر، کل کائنات کی خیر، اللہ کی کل عالم کی خیر، یہاں تک کہ بے زبان مخلوقات کی خیر. تو آپ پہ ستے خیراں ہو جائیں گی. کیونکہ یاد رکھیے جب زمین کے لیے دعا کریں گے تو یہ جو زلزلوں کی ہولناکی ہے اس سے اللہ آپ کو بچا کے رکھے گا. آپ دریاؤں سمندروں کے لیے دعا کرو گے تو سیلابوں اور سونامیوں سے رب تعالیٰ آپ کو بچا کے رکھے گا. آپ پہاڑوں کے لیے دعا کرو گے تو لاووں کی اللہ معافی دے، یا پہاڑوں پہ آگ لگ جاتی ہے بہت سارے جنگلات میں، پھر اتنی تباہی آتی ہے، اللہ پاک آپ کو اپنی امان میں رکھیں گے. بے زبان مخلوقات کا تو ویسے ہی کنیکشن بڑا بنا ہوتا ہے، ان کے لیے دعا کریں گے تو یہ بھی رب تعالیٰ نے ایک کنیکشن اپنے ساتھ جوڑا ہوا ہے. ہر ستارے کے ساتھ ایک اینیمل کا کنیکشن جڑا ہوا ہے. تو دعا بس مانگنی ہے، کل عالم کی مانگنی ہے، دل میں سب کو معاف کر کے، بلا تفریق، بلا تعصب، وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن جب دعا مانگیں گے نا. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ میں نے تو یہی پڑھا ہے کہ جب تک دعا مانگنے والا دل کلیئر نہیں ہوگا، اس میں کوئی بغض، اس میں کوئی عداوت، اس میں کوئی کینہ بھرا ہوگا، اس کی دعا اوپر نہیں جائے گی، وہ ہوا میں ہی معلق رہے گی. تو آج بھی اگر ہم اپنا قبلہ درست کر لیں، کیونکہ اب تو شاید زندگیاں میں بہت کمپلیکیٹڈ ہوتی جا رہی ہیں، اب تو آپ کی دعائیں ہی آپ کی زندگیاں آسانی لا سکتی ہیں اور آسانی کر سکتی ہیں. تو میرا تو آپ کو یہی مشورہ ہوگا کہ جتنا اپنے آپ کو اس وقت آپ آسان اس میں لے کے چلے جاؤ، آسانی کے فیز میں، اتنا رب تعالیٰ آپ کے لیے دنیا کو آسان کرتے چلے جائیں گے. دعا کا کنیکشن بڑھاتے چلے جائیے، اللہ سے تجارت بڑھاتے چلے جائیے. اگر آپ اپنے آج کو کمفرٹیبل رکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے آج کا سکون چاہتے ہیں، تو اللہ سے تجارت اور دعا یہ دو چیزیں ہیں جو اس میں آپ کو سرخرو کرا سکتی ہیں. دعاؤں کا وقت شیئر کیجئے اپنے پیاروں سے بھی، جہاں جہاں آپ دنیا کے جس کونے میں ہیں اس ٹائم کو اپنے ٹائم زون پہ ٹرانسفر کر لینا ہے. سائنس ہم نے آپ کو بیان کر دی ہے، کیونکہ میں تو سائنس کی بات کرنے والی بندی ہوں. تو جو ہے اس وقت میں، کیونکہ 16 اکتوبر تک 2 ستارے جو ہیں وہ تھوڑا بھاری پڑ رہے ہیں، تو آپ نے ان سے اپنی امان مانگنی ہے. 12 ستاروں میں آپ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے گا کہ وہ کس کے کس ہاؤس میں پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں. ہم نے اس پرابلم سے دعا اور صدقے سے بچنا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اس مبارک وقت کو بانٹیے گا جتنا شیئر کر سکیں. آپ آگے بانٹو گے تو ہو سکتا ہے آپ کی آسانی ہو جائے گی. میں نے آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے، شاید رب اس کے صدقے میری بخشش کر دیں، یا میری بچی کچی زندگی کو مجھ پہ آسان کر دیں. اور یہی دعا مجھے آپ لوگوں سے بھی چاہیے کہ اللہ پاک ہم سب کی زندگیاں ہم پہ آسان کر دیں، اور اگر وہ آسانی دیتے ہیں تو آسانیاں تقسیم کرنے کی بھی توفیق ہماری بڑھا دیں. انشاءاللہ زندگی نے اگر پھر دی مہلت، صحت نے دیا ساتھ، ہوگی ملاقات نئے اوقات کے ساتھ. ٹل دین سامیہ خان کو دیجیے سامیہ خان لاؤن سے اجازت. فی امان اللہ.